से और आपसे ही बहुत मोहब्बत है। इसकी वजह ये है कि आपके उस्ताद अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए बहुत जान पेशानी के साथ आपके लिए हर वक्त हमा वक्त कोशा आपकी तालीम की जुस्तजू में लगे रहते हैं। तो इसी बुनियाद पर मैंने भी सोचा है कि कुछ आपको गुर दे दूँ, जिसकी वजह से आप अपने उस्ताद के साथ तालीमी मेयार में आगे बढ़ते रहें। अव्वल दर्जे में मैं आपको ये बात समझाऊंगा कि इल्म हासिल करने के लिए, मेरी तरफ बेटे तवज्जो से देखना, मेरी तरफ देखना, इल्म हासिल करने के लिए बहुत ज़रूरी है आँख का इस्तेमाल। आँख का इस्तेमाल, अगर आपने आँख को सही इस्तेमाल नहीं किया तो आपको इल्म की सही जानकारी या इल्म की सही कदमों, इल्म की सही रौनक पर आप नहीं चढ़ पाएंगे। मैं आपसे बताऊंगा कि अव्वल दर्जे में आप अपने आँख का इस्तेमाल करें। अगर आपने आँख को इस्तेमाल किया तो कान खुद खुलेंगे, फिर दिमाग चलेगा, दिमाग में हरकत होगी, यानी अपने भेजे में हरकत होगी, और फिर दिल उसका फैसला करेगा। इसलिए माहिरीन इस बात को बताते हैं कि इल्म के हासिल करने के लिए अव्वल दर्जे में आँख का इस्तेमाल किया जाए। और ये ऐसे है जैसे मेन गेट। मेरी तरफ देखो, आप देखो, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आपके उस्ताद जब भी आपको पढ़ाए तो आप उस्ताद की तरफ नज़र लगा के देखो। मिसाल के तौर पर आपको अगर किताब में पढ़ा रहे हैं तो आप किताब पर और उस्ताद के चेहरे पर देखो, बल्कि अपनी आँख को चीर कर फाड़ कर देखो। जितनी आपकी आँख को इस्तेमाल करोगे, आप देखो, बात को समझो, बहुत मेन चीज़ समझा, आँख को इस्तेमाल करोगे, आपका इल्म बहुत ज़्यादा वसी होगा। क्योंकि जहाँ आग होती है वहाँ दिमाग होता है, जहाँ आग होती है वहाँ दिमाग होता है। जैसे मिसाल के तौर पर देखना, आपको उस्ताद बोर्ड पे पढ़ा रहे, लिखा रहे, आपको उस्ताद ने लिखा है यहाँ पर बिस्मिल्लाह, और आपकी निगाह अगर उसकी तरफ नहीं है, आपकी निगाह किसी बच्चे की तरफ है, तो उस्ताद ने क्या लगाया, आपका दिमाग लिखा है उसकी तरफ नहीं होगा, बल्कि उस बच्चे की तरफ होगा, आपका दिमाग ही होगा। तो अगर आप यहाँ पर आ रहे हैं और तवज्जो नहीं, गोया कि आप आँख के इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो आप इल्म से यहाँ आने के बाद भी महरूम हैं। उस्ताद कितनी ही मेहनत कर ले, उस्ताद कितनी ही कोशिश कर ले, उस्ताद आपको कितना ही समझा दे और कितनी ही मेहनत कर डाले, तो उसका आपको खातिर खा फायदा नहीं होगा। खातिर खा फायदा नहीं होगा। ये कि वो कैसे, आपने इस कान से सुना, इस कान से निकाल दिया। जैसे बोलते ना कि बाउंसर गई, क्रिकेट खेलते कि नहीं खेलते, बाउंसर जाती कि नहीं जाती, किसको बोलते बाउंसर? साइड से निकल जाती ना, लग कर बाहर निकल गई, तो बाउंसर के लिए वो ऐसे ही होता है। आपको उस्ताद ने लिखा है यहाँ पर बिस्मिल्लाह, आपकी निगाह इधर नहीं है, बोर्ड की तरफ नहीं है, तो आप किसी बच्चे की तरफ मुतवज्जह है, तो आपके कान ने तो सुना, उस्ताद ने पढ़ाया बिस्मिल्लाह, लेकिन आँख का इस्तेमाल ना होने की वजह से आपके दिमाग में नहीं गई वो बात वो दिमाग में गई जिस बच्चे की तरफ आपकी तवज्जो थी। देखो, ये बहुत अहम चीज़ है। अब इसके लिए एक साधारण आपको समझाने के लिए बताऊंगा। अब जैसे आप स्कूल में हैं, यहाँ क्लास में आकर आप बैठे हैं, यहाँ आप क्लास में आके बैठे हैं, सबसे पहले आपको मेन गेट से दाखिल होना पड़ता है। आपके स्कूल का बाहर का जो मेन गेट है वो आपके लिए गेट खुला है। अगर वो गेट बंद है तो आप अंदर आ सकते क्या? नहीं आ सकते, आप बाहर ही बाहर है। अब अगर वो गेट खुला है तो आप अंदर में आएंगे, ये क्लास, वो ऑफिस, सब चीजें आपके लिए खुली है। मेन गेट बंद कर दो तो दाखिल नहीं हो सकते। ऐसे ही मेरे प्यारो, अगर आप आँख की जो है, आपकी ये आँख समझते ना, किसको समझ रहे ना, ये आँख जो मैं कह रहा हूँ, आई आप इंग्लिश में आई कहते हैं, तो ये आँख मतलब आपका मेन गेट है, आपका मेन गेट है।
اب علم کو حاصل کرنے کے لیے یہ آپ کا مین گیٹ اگر آپ نے استعمال میں نہیں لایا تو آپ 1 سال نہیں 10 سال 12 سال پوری کلاس میں پہنچتے رہیں گے، آپ کو خوبہو کچھ نہیں ملنے والا، اس کا خاطر خواہ آپ کو فائدہ نہیں، بہتر فائدہ نہیں ہوگا، آئے آپ ٹائم پاس کر کر چلے گئے۔ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ جب آپ کی بے توجہی ہوگی، آپ کو استاد نے جو سبق پڑھایا، آپ کو استاد نے جو چیز بتائی اس کے طرف آپ نے توجہ نہیں دی، تو پھر یہ ہوگا کہ وہ بچے مطلب آپ کی استاد کی طرف بھی توجہ نہیں ہوگی، استاد کی طرف دھیان نہیں، کیونکہ استاد بھی ان بچوں کے اوپر دھیان دیتے ہیں جو اپنے آپ کو قابلیت کا اظہار دکھاتے ہیں، جو استاد کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، فکر کر نہ ہے کچھ، ہم اوپر سے سیکھ کے نہیں آئے، ہم کو دنیا میں سیکھنا ہے۔ تو اس لیے آپ کا میرے پیاروں ہمیشہ کے لیے اس بات کو یاد رکھنا کہ آنکھ کا استعمال کرو۔ استاد اگر پڑھا رہا ہے کسی کتاب کے اوپر، تو جس سبق کو آپ پڑھا رہا ہے استاد اس کے اوپر غور سے دیکھو۔ سماج میں سماوات، جب سماج استاد پڑھا رہا ہے تو آپ اس کے اوپر نگاہ آپ کی سماج پر ہو، میں پر ہو، سماوات پر ہو، اور انصاف اور قائم کرنے کے لیے جو استاد پڑھا رہا ہے آپ اس کے اوپر دھیان دو کہ بھئی اسی کے اوپر انگلی رکھو اور اس کے اوپر غور سے دیکھو، اور ضرورت پڑے تو استاد کے چہرے کی طرف۔ جب آپ ان چیزوں آنکھ کا صحیح استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تحدیث بالنعمہ کے طور پر کہتا ہوں کہ آپ کو علم قدم چومے گا، آپ کی قدموں کے نیچے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور دین کی دولت ڈالے گا۔ آج بچے ہیں، کل مستقبل کے کوئی ٹیچر ہوگا، کوئی ڈاکٹر ہوگا، کوئی عالم ہوگا، کوئی مفتی ہوگا، کوئی بہت بڑا اللہ والا ہوگا، پتہ نہیں آپ لوگوں میں کون سا ہیرا ہے وہ آپ کے اندر میں بھی چھپا ہوا ہے۔ لیکن آپ اگر شروع سے اپنی زندگی کی ابتدائی زمانے سے اگر دھیان کے ساتھ چلے گے، اور میں ان باتوں کو آپ کو جو دے رہا ہوں اس کے اوپر آپ توجہ ڈالیں gے، انشاءاللہ آپ علم کے بڑے ماہرین میں سے ہو۔ اس لیے میرے کو ہمیشہ آپ کی کلاس سے، اور آپ کی کلاس سے گویا کہ آپ کے استاد کی وجہ سے بڑی الفت ہے، بڑی محبت ہے، اور میں آپ کے استاد کو بھی الحمدللہ ہر وقت مبارکباد پیش کرتا رہتا ہوں، ان کی محنت اور ان کی جستجو کو سراہتا رہتا ہوں، کیونکہ ان کی قابلیت کا مجھے انداز ہے، وہ آپ نہیں جان سکتے، آپ نہیں جان سکتے۔ کیوں؟ بولتے نہیں گھر کی مرغی دال برابر، آپ ہمیشہ استاد کے سامنے ہو، آپ استاد کے سامنے ہو تو تم کو ایسا لگتا ہمیشہ ہی پڑھاتے ہیں، ہمیشہ ہی بتاتے ہیں، آپ اس کی توجہ نہیں دیتے۔ اس لیے آپ اپنے استاد کی بھی قدر کریں۔ اس لیے میں آپ کو 2-3 چیزیں اس میں اور بتاتا ہوں۔ علم کے حاصل کرنے کے لیے استاد کی قدر، جس کتاب کو پڑھ رہے ہیں اس کی اہمیت، جس جگہ پڑھ رہے ہو اس کی قدر، اس کا ادب۔ اول درجے میں آنکھ کا استعمال کرو گے تو دماغ، کان کا استعمال ہوگا، وہ بات کان سے آپ کے دماغ میں جائے گی، دماغ سے دل پر آئے گی، دل فیصلہ کرے گا، اور پھر استاد کا آپ ادب کریں گے، استاد کی ہر بات کو تسلیم کریں گے۔ مطلب استاد نے آپ کو ٹائم دیا کہ یہ ٹائم میں آنا ہے، آپ اپنے کاروبار، اپنے سب کچھ چھوڑ کر وہ ٹائم حاصل کرو کہ اس ٹائم میں مجھے پہنچنا ہے۔ یہ آپ کا استاد کا ادب ہے۔ اب ایک بچہ استاد نے جو ٹائم دیا اس ٹائم سے بے ٹائم آ رہا ہے تو استاد کا ادب نہیں کر رہا، استاد کو تکلیف پہنچا رہا ہے، استاد کو تکلیف پہنچا رہا ہے۔ یا استاد نے کہا کہ آپ کو یہاں سے اتنا یاد کر کے آنا ہے، آپ نے اس کو یاد نہیں کیا، تو یہ سمجھو کہ آپ استاد کا ادب نہیں کر رہے ہیں۔ استاد کا ادب یہ نہیں ہے کہ آپ صرف ہاتھ باندھ کے استاد کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، آپ سلوٹ استاد کو کر دو۔ یہ استاد کا یہ تو ظاہری ادب ہے، باطنی ادب استاد کا یہ ہے کہ استاد نے جس کام کو دیا ہے اس کام کو آپ بخوبی ویسے ہی کرنے کی کوشش کرو جیسے استاد نے کرنے کو کہا ہے۔ اس لیے میرے پیارو آپ اس بات کو یاد رکھو کہ بھئی استاد کا ادب، ہم جس کتاب کو پڑھ رہے ہیں وہ کتاب کا احترام، اور جس جگہ پڑھ رہے ہیں اس جگہ کا بھی ادب کریں۔
करेंगे इंशाअल्लाह। मैं आपसे ज़्यादा कोई गुफ्तगू करना नहीं चाहता, लेकिन आपकी सर की उल्फत और मोहब्बतों के ज़रिए कुछ बातें दिल में आई, आप भी थोड़े समझदार हुए, इसलिए आपको ये बातें मैंने गुर दिया है। इस पर अमल करोगे इंशाअल्लाह? पहला क्या बताओ, मैंने पहली बात क्या कही आपसे? आपका इस्तेमाल करेंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी बात उस्ताद का था। तीसरी, जिस किताब को पढ़ रहे हैं उसका भी एहतराम, दिल में आज़मत, जिस जगह पर पढ़ रहा है उस जगह के भी एहतराम करेंगे इंशाअल्लाह। हाँ जी, अल्लाह हमारे इस कहने सुनने को हमारे और आपके लिए ज़रिए आखिरत बनाए। सुब्हानअल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन।